बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से जो मुलाकात हुई, जिसके बारे में सोशल मीडिया पर बड़ा प्रोपेगेंडा किया गया कि ये जो हैं वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने यूट्यूबर्स मुलाकात के लिए बुलाए, और इमरान खान साहब ने यूट्यूबर्स से होने वाली मुलाकात में प्रोपेगेंडा जो है उस मुहिम के लिए तैयार किया। उनके दफ्तर ने, उनकी टीम ने तैयार किया कि मीडिया को कैसे जवाब देना है, एंकर्स को, टीवी एंकर्स को कैसे जवाब देना है, ऑपोजिशन की ऐसी की तैसी कैसे करनी है। लेकिन ये तमाम चीजें गलत थी। मैंने आपसे कहा था वीडियो सामने आएगी तो आपको पता चलेगा कि किस तरह से वाकई जो मैंने आपसे कल कहा था वीलॉग में, आपने इस बात को, इस हकीकत के एतराफ को सराहा कि मैंने एक सीनियर होते हुए वहां जो यंग जर्नलिस्ट मौजूद थे, यंग यूट्यूबर्स मौजूद थे, उनके सवालात को, उनकी रिसर्च को, उनके रेफरेंसेस देने को, फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ वजीर आजम से बात करने को और वजीर आजम से आर्ग्यू करने को सराहा था। और हमारे टीवी के जो लोग हैं वो जितना मोनोटोनस सवाल करते हैं, 2+2=4 से भी ज्यादा बुरा लगा बंधा सवाल करते हैं, और उस तरह के सवालात नहीं थे। ये हकीकत जो है आप लोगों ने सराही, मुझे ये बात बड़ी अच्छी लगी। तो एक बार फिर आप मुख्तलिफ जो वहां पर यूट्यूबर्स मौजूद थे और कंटेंट वायरल करने वाले प्लेटफॉर्म्स और डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के जो लोग मौजूद थे, उनके अपने अपने यूट्यूब चैनल्स पर जाके देखिए, आपको अंदाजा होगा कि उन्होंने जो अपनी अपनी वीडियोस जब वज़ीर आज़म हाउस की जानिब से शेयर कर दी गई हैं, तो उन्होंने क्या सवालात किए हैं। सदीक जान ने क्या सवाल किया, दिल वड़ाइच ने क्या सवाल किया, ईसा नकवी ने क्या सवाल किया, दुआ मिर्जा ने क्या सवाल किया, अरीबा शाहिद ने क्या सवाल किया, बख्तावर ने क्या सवाल किया, और इसी तरह से वहां पर जावेद इकबाल साहब ने क्या तजावीज दी। हमारे बुजुर्ग, हमारे बड़े हैं। तो आपको मजा आएगा, आपको मजा आएगा कि सेशन कितना जबरदस्त था वजीर आजम इमरान खान साहब के साथ। और इस तरह के सेशंस हम लोग होकर आ गए, मजीद लोग जाएंगे और मजीद लोग इंटरेक्शन करेंगे। इससे जो तनव्वो नजर आएगा आपको, वो बहुत शानदार चीज है। ये इंटरेक्शन होना चाहिए, हुआ है, बड़ी जबरदस्त चीज है। इस पर जो प्रोपेगेंडा है, उस प्रोपेगेंडा पे 4 हर्फ। तो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से मैंने 2 सवालात किए। मेरे 2 सवालात जो हैं वो हैं जो आप बार बार करते हैं, जिन पर मैं बात करता हूं। मुझे लगता है बड़ा बुनियादी मसला है। एक महंगाई के बारे में था। मैंने वज़ीर आज़म साहब से पूछा कि 2.5 साल की आपकी अब तक की कारकर्दगी, आगे मजीद 2.5 साल, आपको इस वक्त अपनी कारकर्दगी और महंगाई पर आम आदमी की चीखें देखकर लगता है कि मजीद 2.5 साल जब गुजर जाएंगे तो आम आदमी आपको वोट देगा? इस बारे में क्या कहते हैं, क्या कर रहे हैं? दूसरा सवाल मेरा वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से यह था कि हमने देखा है एक ट्रीटमेंट और एक रवैया वो है जो अल्ताफ हुसैन के खिलाफ था। अल्ताफ हुसैन ने जब वो तकारीर की तो 1.5 से 2.5 दिन के अंदर अल्ताफ हुसैन के खिलाफ 150 से ज्यादा मुकदमात दर्ज हो गए थे। मुल्क भर में जगह जगह मुकदमात दर्ज हुए थे। एक वो रवैया है जो हमने अली वजीर के खिलाफ देखा। अली वजीर को खैबर पख्तूनख्वा से सिंध पुलिस गिरफ्तार करके ले गई। अली वजीर के खिलाफ कार्रवाई हुई, कुछ और लोगों के खिलाफ कार्रवाई हुई। लेकिन यही सब कुछ जब पीडीएम के रहनुमा करते हैं, जलसे जुलूस में करते हैं, लंदन में बैठ के मियां नवाज शरीफ करते हैं, अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ बोलते हैं, जर्नैलों के खिलाफ बोलते हैं और नाम ले लेकर बाकायदा हमले करते हैं, तो फिर इनके खिलाफ क्या कार्रवाई हो रही है? नहीं हो रही तो क्यों नहीं हो रही? इससे बहुत सारे लोगों में यह ख्याल पैदा होता है कि एक कौमियत के लोगों से, एक सूबे के लोगों से ट्रीटमेंट अलग है और दूसरी कौमियत के लोगों से, दूसरे सूबे के लोगों से ट्रीटमेंट अलग है। वजीर आजम इमरान खान ने इन सवालों का क्या जवाब दिया, देखिए। अस्सलाम सर, तारिक मतीन। 2 चीज़ें मुझे आपसे पूछनी है। 2.5 साल आपकी हुकूमत को तकरीबन हो गया। जो मुझे आपकी गुफ्तगू में आपकी हुकूमत के इरादों में फ़र्क नज़र आता है, एम्बिशंस के हिसाब से, वो एक पॉलिटिशियन का और लीडर का फ़र्क है। लेकिन आपको लगता है कि अगले 2.5 बरस में आप इस फ़र्क को ट्रांसलेट कर सकेंगे उस पावर में कि एक आम आदमी दोबारा आपको वोट दे? क्योंकि इस वक्त वो आम आदमी रो रहा है। दूसरी चीज़, हमें एक फ़र्क नज़र आता है क्योंकि वो एहसास के जो फ़िलासफ़ी है वो उसके तहत इस वक्त वो परेशानी में। दूसरी चीज़, अली वज़ीर को देख लें, हम मियां नवाज शरीफ को देख लें, फजल रहमान को देख लें, या इस वक्त जो पीडीएम के पॉलिटिशियंस हैं, वो इदारों के ख़िलाफ़ जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं, उस तरह की ज़बान इस्तेमाल करने पर माजी में अल्ताफ़ हुसैन साहब की मिसाल ले लें या कुछ और लोगों की, उनके ख़िलाफ़ बहुत सख्त इक़दामात किए गए। इनके ख़िलाफ़ उस रस्ते पर हम क्यों नहीं जा रहे, ये एक आम आदमी आज सवाल कर। देखिए, जब तक आप चीज़ ये समझेंगे नहीं ना पाकिस्तान का प्रॉब्लम था क्या और अब तक गवर्नमेंट किधर पहुंची है, वो एक्चुअली जब तक आप वो प्रॉब्लम समझेंगे नहीं, बड़ा मुश्किल है लोगों को एक्सप्लेन करना। क्योंकि अनफॉर्चुनेटली ऑपोजिशन की इतनी ज़बरदस्त, उन्होंने पहले दिन से कैंपेन चलाई हुई है कि मुल्क तबाह हो गया। मुल्क तो तबाह हो गया था जब एक मुल्क का रिकॉर्ड खसारा हो, यानी रिकॉर्ड पाकिस्तान का फिस्कल डेफिसिट हो,
ریکارڈ کرنٹ اکاؤنٹ یعنی بیرونی خسارہ، ریکارڈ بورڈ ڈیفیسٹ ہو، اور پھر ریکارڈ قرضے ہوں، تو وہ ملک کے تو حالات برے ہیں نا. آپ سمپل یہ لیں کہ اکانومی کی اکنامک جارگن ہوتی ہے، فسکل ڈیفیسٹ، مائکرو اکنامکس، بٹ سمپل لے لیں کہ ایک ملک کے گھر کی طرح ہوتا ہے. سمپل یہ سمجھنا، آپ کو لوگوں کو سمجھانا کہ گھر کے اندر اگر آپ کو کوئی گھر چھوڑ کے جائے اور اس کا سب سے زیادہ خسارہ چھوڑ جائے، اور وہ سارا وقت گھر پاس کبھی کوئی لوگ پیسے مانگنے آ رہے ہیں، کوئی کرایہ دار آ رہا ہے، کوئی سبزیوں والا آ رہا ہے، تو اس کے پاس اس کی آمدنی کم اور خرچہ زیادہ ہو، تو وہ کیا کرے گا شارٹ ٹرم میں؟ کوئی بھی دنیا کے اندر گھر، کوئی بھی ملک بڑے مشکل وقت سے نکلے گا. ہمارے سچویشن میں کوئی بھی دنیا میں ملک ہو، وہ کیا کرتا؟ پہلے سکویز کرے گا اپنے خرچے. جب آپ خرچے سکویز کریں گے تو ابھی آپ نے عام آدمی کی بات کی، تکلیف تو ہوگی. جب بھی ایک معاشرے میں اب کووڈ میں تکلیف ہوئی، دنیا میں کووڈ آیا، کس نے مار کھائی؟ غریب لوگوں نے مار کھائی. ہمارے ملک میں نہیں، سارے امیر ملکوں کے بھی غریب آدمی نے مار کھائی. آج امریکہ جیسے ملک کے اندر لائنیں لگی ہوئی ہیں لوگوں کی کھانا لینے کے لیے، تو امریکہ جیسے ملک میں غریب آدمی وہاں بھی کچلا گیا. سو جب آپ ایک معاشرے میں جب سکویز کرتے ہیں خرچے، سب سے پہلے تکلیف نچلے آدمی کو ہوتی ہے. کیونکہ مثلا غریب جب آپ سکویز کریں گے، آپ کی اپنے خرچے کم کریں گے، ڈیمانڈ کم کریں گے، نوکریاں سے لوگوں کو نکالیں گے کیونکہ کمپنیز کے اندر ڈیمانڈ چلی جائے گی، تو جب آپ سکویز کرتے ہیں اپنے خرچے تو بیسکلی سانپ آ جاتا ہے. آج انگلینڈ کے اندر دیکھیں، آج یورپ میں دیکھیں، کبھی ایئر لائن میں اتنے زیادہ لوگ نکال دیے، کبھی کوئی وہ سپر مارکیٹ بند ہو رہی ہے، اس کے اندر اتنے لوگ بے روزگار ہو گئے. تو کیوں ہو رہے ہیں وہ؟ کیونکہ ایک سکویز آ گیا ڈیمانڈ کی. تو جب آپ کے خرچے کم آپ کرتے ہیں تو ڈیمانڈ کو سکویز کرتے ہیں. خرچے کم کرنے کے لیے ڈیمانڈ سکویز ہوتی ہے، اس کے اندر غریب آدمی کو تکلیف ہوتی ہے. اور پھر جب تک آپ کی آمدنی نہیں بڑھتی، خرچوں کو بیلنس نہیں کرتی، تب تک ایک ملک مشکل وقت سے گزرتا ہے. پہلے سال ہمارا ڈیفالٹ سے ملک کو بچانا تھا، ہمارے پاس پیسے نہیں تھے اپنی قرضوں کی قسطیں دینے میں. جب پیپلز پارٹی کے 5 سال تھے تو ایوریج وہ $2.5 بلین وہ پر ایئر دیتے تھے قرضوں کی قسطیں. تو 5 سال میں ان کی ایوریج آتی تھی پر ایئر $2.5 بلین. جب نون لیگ آئی تو انہوں نے کیونکہ قرضے لیے وہ $5 بلین پہ پہنچ گئی. ہم نے ہر سال $10 بلین دینے تھے، ہم نے ابھی تک 2 سالوں میں $20 ارب دے چکے ہیں. ہماری اب اور اللہ کا شکر ہے ریکارڈ ایکسپورٹس بڑھی ہیں پاکستان میں. تو جب تک ہماری ایکسپورٹس اور ریمیٹنسز نہیں بڑھتی، اور وہ بڑھ رہی ہیں، تو وہ تب تک ایک ملک میں سکویز آیا ہوا ہوتا ہے. بنگلہ دیش اور ہندوستان کی ایکسپورٹس نیچے گری ہوئی ہیں، ہماری ریکارڈ 18% بڑھ گئی. سو ہم اس سے تیزی سے نکلے ہیں، لیکن لوگ ابھی بھی سفر کر رہے ہیں کیونکہ جو ساری سروس انڈسٹری ہے دنیا میں سفر کر رہی ہے. ریسٹورنٹس بند ہوئے ہوئے تھے، وہ سفر کر رہے ہیں، شادی ہال بند ہیں، وہ سارے لوگ افیکٹ ہوتے ہیں کووڈ کی وجہ سے. ایک چیز آپ نے یاد رکھنی ہے کہ اپوزیشن نے کیا کہ پہلے بینکرپٹ کر کے چھوڑ گئے ملک، پھر پہلے دن سے کہا کہ ملک فیل ہو گیا اور کہا جی لوگ بڑی مشکل میں ہیں. لیکن ہم انفارچونیٹلی ایکسپلین نہیں کر سکے کہ لوگوں نے تو مشکل سے گزرنا تھا. اب جو اللہ کا کرم ہے اس ملک پہ خاص، اس نے ہماری بڑی مدد کی اس مشکل وقت میں کہ ہماری آج ایکسپورٹس رائز کر رہی ہیں، ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری ٹیک آف کر گئی ہے. جب سیمنٹ سیلز اوپر جانی شروع ہوئیں، اس کا مطلب آپ کی کنسٹرکشن چل پڑی ہے. ریکارڈ سیمنٹ سیلز ہیں. ہماری گاڑیاں بکنی شروع ہو گئی جس کی وجہ سے گاڑیوں کے اوپر وہ اب پریمیم آ گیا کیونکہ ڈیمانڈ زیادہ، سپلائی کم ہے. موٹر سائیکل تو 92 کے بعد فل کیپیسٹی پہ ہماری ٹیکسٹائل چل رہی ہے. تو یہ بڑا ایک پازیٹیو سائن. یہ جو پاکستان فوج کے خلاف زبان استعمال کر رہے ہیں، یہ پاکستانی فوج کو یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کو گرا دیں، اور پھر یہ ساتھ کہہ رہے ہیں کہ اگر پاکستانی فوج نہیں گراتی تو فوج کو کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کو گرا دیں. وہ جو نواز شریف بیسکلی یہی کہہ رہا ہے نا کہ فوج کو کہہ رہا ہے کہ باجوہ کو اور ISI چیف کو گرا دو. یہ کبھی میں نے اپنی زندگی میں پاکستان میں سویلین گورنمنٹ کے دوران کسی کو فوج کو اٹیک کرتے ایسے نہیں دیکھا. یہ کبھی نہیں ہوا. پہلے مارشل لاز کے دوران ہوتا ہے، جب مشرف تھا تو اٹیک کرتے تھے فوج، کیونکہ مشرف آرمی چیف بھی تھا، پریزیڈنٹ بھی تھا. ضیاء کو کرتے تھے لیکن تب میڈیا کے اوپر کلیم ڈاؤن تھا. لیکن کبھی ایک سویلین، ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کے دور میں اٹیک کرنا اٹس انہرڈ آف. اور ان کی کوشش کیا ہے کہ فوج کے اوپر اتنا پریشر ڈالیں
اس کو اتنا مجبور کریں کہ وہ گورنمنٹ کو گرا دے، کیونکہ وہ ڈیسپریٹ ہو. پہلے انہوں نے سمجھا گورنمنٹ گر جائے گی، پہلے وہ 2 مہینے 3 مہینے 4 مہینے، جب گورنمنٹ سروائیو کر گئی ہے تو اب وہ یہ ڈیسپریشن کی اینڈ ہے کہ جب GH کیوں چلے جائیں گے. یہ اپنے اطمینان رکھ لو کہ ان کی ساروں کی ٹریٹمنٹ ہونے والی ہے.